बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके सामने पाकिस्तान और इसके कौमी सलामती के इदारों के चंद ऐसे हकाइक रखूंगा जिसके बारे में शायद आपने इससे पहले ना सुना और जिसके बारे में आपको कोई सियासतदान अपने सियासी जलसों में नहीं बताएगा। आपने किसी पब्लिक गैदरिंग में ये बातें नहीं सुनी होंगी, क्योंकि पिछले कुछ अरसे से इमरान खान ने हमारी कौमी सलामती के इदारों को इतना मुतनाज़ कर दिया कि किसी का इन बातों की तरफ ध्यान भी नहीं जाता। तहरीक इंसाफ और इसके हवारियों ने अवाम के जहन में ऐसा जहर खोल दिया है कि अब बहुत से लोग बगैर तहकीक किए उनके पीछे आंखों में पट्टियां बांधकर चलते हैं। लेकिन इस वीडियो से पहले आपने शुरू करने से पहले दो अहम काम करने। एक तो आपने इस वीडियो को प्लीज आखिर तक देखना है और फिर देखने के बाद वो सारे के सारे फैक्ट्स जो आज मैं आपके सामने रखूंगा इनको आपने क्रॉस वेरीफाई करना है। फिर आपने बताना है कि असल झूठा इमरान खान है या कोई और, हकाइक को तोड़ मरोड़ कर इमरान खान पेश करता है या कोई और, इदारों की अपनी घटिया सियासत की भेंट इमरान खान चढ़ाता है या कोई और इस सारी कहानी आज से 14 बरस पहले शुरू हुई जब 2008 में FATF ने पाकिस्तान पर इल्जाम लगाया कि यह मुल्क दहशतगर्दों और मनी लॉन्ड्रिंग करने वालों को खुली छूट देता है और दुश्मनी ये साजिश रचाई और फिर हालात और वाकयात का एक लंबा सिलसिला चल पड़ा। FATF हर दूसरे साल पाकिस्तान के साथ वही सलूक करता है और हमारे सियासतदान हाथ पे हाथ धरे बैठे रहे। हर साल कोई नई पाबंदी लगाई जाती, कोई नई शिक आ जाती और हम मुंह देखते रह जाते थे। हमारी लंगड़ी लूली मईशत थोड़ा पटरी पे चढ़ी थी कि 2018 में फिर हमें FATF की ग्रे लिस्ट में शामिल कर दिया गया। लेकिन हमेशा की तरह हमारे सियासतदानों के कानों पर तो जूं नहीं रेंग रही थी, बल्कि आज बात खुलकर हो रही है। तो मैं आपको इन सियासतदानों की कुछ कारस्तानियां भी बता दूं। उस वक्त इमरान खान की हुकूमत थी और FATF में रहने की वजह से हम पे कोई सरमायाकार एतमाद करने को तैयार ही नहीं थे। मार्केट में एक अदम इस्तेहकाम की कैफियत थी, लेकिन उसी दौरान जब फाटिफ के बारे में काबीना के इजलास होते थे उनमें एक ही बात होती थी, झूठ बोलो जान छुड़ाओ, झूठ बोलो जान बचाओ। यानी इनको जरा भी शर्म नहीं आई कि एक तरफ मुल्क की मईशत खड्डे में गिरने वाली है और ये बंद कमरों में अय्याशियां कर रहे हैं, आवाम की आंखों में धूल झोंक रहे थे। सिर्फ एक ही साल में खतरा इतना बढ़ गया कि FATF ने यहां तक फैसला कर लिया कि अगर पाकिस्तान अपनी हरकतें ठीक नहीं करता तो उसको खुदा न खास्ता ब्लैकलिस्ट कर दिया जाएगा। और ऐन उसी वक्त जब सियासतदानों की अय्याशियां चल रही थी, पाकिस्तान के कौमी सलामती के इदारों ने आगे बढ़कर इस मुल्क और इस पर आयद पाबंदियों के बारे में इंतहाई संजीदगी से सोचा और 2019 में GHQ में पाकिस्तान को FATF की ग्रे लिस्ट निकालने के लिए एक सेल बनाया गया। बाकायदा 30 यानी 30 से ज्यादा महकमे, वजारतें और एजेंसियों को उनके दरमियान कोऑर्डिनेशन का एक मुकम्मल तरीकाकार बनाया गया और इस सेल ने दिन रात काम करके मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग पर एक मौसर लाया अमल बनाया, जिस पर तमाम इदारों ने अमल किया। उसकी वजह से एक कानून बना और कई दिनों की बड़ी लंबी मेहनत के बाद हमारे खुफिया इदारों ने भारत से काम करने वाले कई ऐसे प्रोपेगेंडा सेल्स को बेनकाब किया जो आलमी सतह पर पाकिस्तान के बारे में गलत मालूमात फैला रहे थे। यहां तक कि अक़वाम मुत्तहिदा ने उसकी आके तारीफ कर दी और इसकी बजाय हुकूमत ने इन इदारों को जो इज्जत बख्शी वो आज आपके सामने है। और यही इमरान खान की हुकूमत थी जिसकी दिन रात मदद की गई ताकि हमारा मुल्क आगे बढ़ सके, हमारा मुल्क एक मुआशी दलदल से निकल सके। लेकिन इसी इमरान खान ने कंटेनर पे खड़े होकर मीर जाफर और मीर सादिक के खिताब जो है वो बांटे और यही इमरान खान की हुकूमत थी जिसके दौर में खुफिया इदारों के अफसरान ने दुश्मन के कई अज़ाइम नाकाम बनाए और बदले में इमरान खान ने उन्हीं अफसरान को चुन चुन कर अपने कंटेनर पर मुतनाज़ बनाया। और यही इमरान खान की हुकूमत थी जिसमें आर्मी चीफ ने चाइना और सऊदी अरेबिया के दौरे किए, सिर्फ इसलिए क्योंकि उनको इस घड़ी चोर पर बिल्कुल यकीन नहीं था। गैर तो दूर की बात है, अपने भी इस घड़ी चोर पर यकीन करने को तैयार नहीं थे। इमरान खान, याद करो आज से 3 साल पहले 3 अक्टूबर का वो दिन जब कोई ताजिर हुकूमत को टैक्स देने के लिए तैयार नहीं था, तब यही फौज का इदारा था जिस पर उन्होंने यकीन किया और टैक्स देने के लिए मान गए। लेकिन इन सब चीजों का बदला तुमने कैसे दिया? सरेआम फौज को बुरा भला किया, सिर्फ अपनी गंदी सियासत चिपकाने के लिए इदारों को बदनाम करके, न्यूट्रल्स और हैंडलर्स की इस्तिलाहें गढ़ खड़ के, बैन अल-अक़वामी सतह पे इदारों को बदनाम करके सिर्फ मुझे सलाब ज़दगान वाले मामले पे जवाब दो। तुमने और तुम्हारे किराए के टट्टुओं ने सिर्फ ड्रामे करने के अलावा क्या किया, शोखिया मारने के अलावा क्या किया? सिर्फ ये बता दो कि वो जो टेलीफोन किए थे उसमें पैसा कितना इकट्ठा हुआ। तुम तो कहते थे कि इमरान खान एक बल्ले पे दस्तखत कर दो तो वो करोड़ों में बिकता है, तो सैलाब ज़दगान के लिए कितने बल्ले साइन किए और उनसे कितने पैसे जमा हो गए, बल्कि फिर अपना खून आलूद कपड़े भी देने थे ना।
کہ اس کے بھی شاید پتہ نہیں کتنے ارب روپیہ مل جانے تھے. اور جو ٹائیگر فورس بنائی تھی کیا وہ صرف گالیاں پکنے کے لیے تھی؟ اس میں کتنے رضاکار جو تھے وہ سیلاب زدہ علاقوں میں لوگوں کی مدد کے لیے پہنچے. لیکن جب یہ سوال پوچھو تو سب گونگے, سب کے منہ بند ہو جائیں گے کیونکہ ان کے پاس کوئی جواب ہی نہیں ہے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ کتنے پیسے اکٹھے ہوئے. 14 ارب کے دعوے میں سے 20% بھی اکٹھے نہیں ہوئے. اور ان کا بھی نہیں پتا کہ وہ کہاں گئے, کس نے کھا لیے, خود اس نے کھا لیے, کسی اور نے کھا لیے. تو گھڑی چور ہے. دوسری طرف جس پر الزام لگا رہے تھے, جن اداروں کو بلا بھرا کہا جا رہا تھا, جن فوج کے جوانوں کے خلاف تمہارے بھونکنے والے کتے ٹرینڈز بنا رہے تھے, وہ تمہاری حکومت کے صوبوں میں سیلاب زدگان کی مدد کر رہے تھے. وہ فوج کے جوان لوگوں میں راشن بانٹ رہے تھے, ان کی زندگیاں بچا رہے تھے. وہ تمہارے ٹیلی تھون کے پیسوں سے نہیں بانٹ رہے تھے بلکہ اپنی تنخواہوں میں سے راشن تقسیم کر رہے تھے. جناب جب کنٹینر پر کھڑے ہو کے اپنی جھوٹی حقیقی آزادی کی جنگ لڑ رہے تھے نا, تو جلسوں میں انہی اداروں کے خلاف نعرے لگوا رہے تھے. تب یہی ادارے بے گھر لوگوں کو سر ڈھانپنے کے لیے خیمے بھی تقسیم کر رہے تھے. شہری علاقوں میں جمع ہونے والے پانی کو باہر نکال رہے تھے, نکاسی کر رہے تھے. جب دیہاتوں میں بند ٹوٹ رہے تھے تو وہ خیمہ بستیاں بنا رہے تھے. اور جب آپ لوگوں کے ذہن میں غلاظت بھر رہے تھے, اس وقت یہی نوجوان میڈیکل کیمپس لگا کے لوگوں کا علاج معالجہ ان کو فری وہاں پہ فراہم کر رہے تھے. اور جب آپ سرکاری ہیلی کاپٹر پہ موجے مار رہے تھے نا بھائی جان, تو عوام کے ٹیکس کے پیسوں پہ دورے کر رہے تھے. جب کے پی کے حکومت کی ہٹ درمی کی وجہ سے سیلاب میں پھنسے 5 معصوم لوگوں کی جان چلی گئی تھی, اس وقت آرمی کے ہیلی کاپٹر سے کمراٹ میں پھنسے سیاحوں کو محفوظ مقام پہ منتقل کر رہے تھے. اور جب آپ وہ سازشی خط لہرا کر لوگوں کو دکھا رہے تھے, انہی اداروں کو سازش کا ذمہ دار ٹھہرا رہے تھے, تب یہی لوگ سیلاب میں ڈوبنے والوں کی جانیں بچا رہے تھے. اور آپ لیفٹیننٹ جنرل سرفراز شہید کو کیسے بھول گئے عمران خان؟ یہ وہی جنرل سرفراز ہیں جنہوں نے زندگی کے آخری لمحے سیلاب زدگان کی مدد میں گزارے, ان کے درمیان گزارے, جن کے بارے میں بعد میں یہ افواہیں اڑائی گئی کہ آپ تو ان کو آرمی چیف بنانا چاہتے تھے, آپ تو ان کو بے انتہا پسند کرتے تھے. ان کے ساتھ آپ کے کی بورڈ واریئرز نے کیا کیا کہ جب قوم اپنے شہداء کو خراج تحسین پیش کری تھی, ٹھیک اسی وقت آپ کے سوشل میڈیا کے غلاظت کے ٹوکرے ان شہداء کے لیے گھٹیا زبان استعمال کر رہے تھے, مذاق کر رہے تھے, پھپتیاں کس رہے تھے. کیا تم کو ذرا بھی خیال ہے کہ تمہاری اس فضول قسم کی سازشی تھیوریوں کی وجہ سے اس ملک کو کتنا نقصان اٹھانا پڑا؟ آج سے پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا تھا کہ ہمارے کسی سیاستدان کی وجہ سے بھارت میں شادیانے بجائی گئی. لیکن مبارک ہو عمران خان, مبارک ہو, یہ سہرا بھی تمہارے سر آ گیا. ایک لمحے کے لیے سوچو کہ اگر کبھی ایسا ہوا کہ یہ ادارے آپ کی ان حرکتوں سے تنگ آ کر کام کرنا چھوڑ دیں, سیکیورٹی پہ کھڑا کوئی جوان آپ کی گالی سن کر بندوق وہیں چھوڑے اور کہے میں گھر جا رہا ہوں, آپ کو سکون سے سوتا دیکھ کے ان اداروں کے لوگ آ کر چین کی نیند سونا شروع کر دیں اپنے گھر میں بیٹھ کر. سردی کی ٹھٹرتی شام میں بارڈر پہ کھڑے فوجی بھی گرم شال لپیٹ کر سکون سے بیٹھ گئے. بارش کے موسم میں بھیگنے کے ڈر سے یہ لوگ اپنے گھر میں رہنا شروع کر دیں, دشمن ممالک کے پروپیگنڈا کا جواب دینا چھوڑ دیں اور سیلاب کی صورتحال میں وہ آگے بڑھ کے لوگوں کی مدد کرنا چھوڑ دیں, تو پھر اس ملک کا کیا حشر ہوگا؟ رہے گا یہ ملک, اس ملک کے لوگوں کا کیا حشر ہوگا؟ رہیں گے ان کی عزتیں محفوظ. لیکن تم نے یہ سب کیوں سوچنا؟ کیونکہ تمہارا کام ہے کہ اس ملک پر, اس مٹی پہ تہمت لگا کے دشمن سے داد وصول کرنا. اور یہ کام تم بڑی اچھی طرح کر رہے ہو عمران خان. لیکن ایک بات ضرور یاد رکھنی ہے, جس طرح جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے, اسی طرح تمہارے بھی جعلی پروپیگنڈے کا کوئی سر پیر نہیں ہے. اور اب وقت آ گیا کہ لوگوں کی آنکھیں کھلنا شروع ہو چکی ہیں. جس طرح گھڑی کی چوری پکڑی گئی, اس طرح باقی چوریاں بھی آہستہ آہستہ کر کے پکڑی جانے والی, جن کے بارے میں کب سے بات کر رہا ہوں, جب میرا ساتھ دینے والا کوئی نہیں تھا. میں تب بھی ڈٹا رہا اور میں اب بھی ڈٹا ہوں الحمدللہ. میں تمہارے جھوٹ کے سامنے آنے والے کل کو بھی ڈٹا رہوں گا. یاد رکھنا عمران خان, اور کبھی پھر وقت ملے تو سوچنا کہ اگر یہی لوگ پاکستان کی حفاظت چھوڑ دیں جن کو تم ٹارگٹ کرتے ہو, تو تمہارا بھی کوئی بچانے والا نہیں ہوگا. سوچنے کی بات. انٹل دی نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.